पिछले महीने पन्नू आकिल का नक्शबंदी इज्तिमा था, अकाबिरीन सारे मौजूद थे। अगला दिन हजरात तो सारे रात को चले गए। मेरा आखिरी बयान था, मैं रात मारू का। सुबह जब नाश्ता करने लगे, सुई गैस महकमे के एसडीओ साहब आ गए और लोग कहने लगे जी इनके लिए दुआ फरमा दो। सिंधी थे, कहने लगे दुआ कर दो, मेरे औलाद कोई नहीं। मैंने कहा कै साल शादी को हो गए? कहा 16 साल शादी को हो गए, लेकिन कहीं से खैर ना मिली। मैंने कहा बीवी को चेक कराया? कहा बिल्कुल ठीक है। अपना चेकअप कराया? बिल्कुल ठीक है। फलाना मेडिकल सेंटर गया, कराची के आगा खान में गया, लियाकत में गया, फलाना मेडिकल सेंटर, बोलना पाकिस्तान का मैंने कोई तिबी मशूरा ना छोड़ा, पाकिस्तान का कोई मैंने अस्पताल ना छोड़ा। अब ना उम्मीदों के बैठ गया। मैंने कहा एक अस्पताल मैं बताऊं इंशाअल्लाह तेरी ना उम्मीदी उम्मीद में तब्दील हो जाएगी। कहने लगा जल्दी जल्दी बताइए। मैंने कहा डॉक्टर भी बताऊंगा, वार्ड भी बताऊंगा, फीस भी बताऊंगा। कहा हज़रत जी क्या है? मैंने कहा अस्पताल का नाम तहज्जुद है, वार्ड का नाम मुसल्ला है, डॉक्टर का नाम अल्लाह है, और उसकी फीस आंख के 2 आंसू है। अगर कहीं से बनना पड़े, हर जगह ना उम्मीदी हो जाए, तो रात को मुसल्ले पर बैठकर उस तबीब को चेक करा दे जिसके पास हर जख्म का मरहम है, जिसके पास हर दर्द की दवा है। का मौलाना अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, टाइम लेना पड़ता है। मेरे का टाइम तो उससे लेना पड़ेगा। हजरत राबिया बसरिया हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के दरस में बैठी है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे जो कोई अल्लाह का दरवाजा खटखटाता है। राबिया बसरी उठ के खड़ी हो गई। हसन बसरी मैं तो तुझे बड़ा दाना समझती थी, बड़ा अक्लमंद समझती थी, बड़ा पढ़ा लिखा समझती थी, मैं तो तुझे किताबों की लाइब्रेरी समझा करती थी, लेकिन तू तो अनपढ़ निकला, तू तो पढ़ा लिखा ना निकला। का क्या हुआ? कहा हसन बसरी तूने क्या कहा? का जो अल्लाह का दरवाजा खटखटाता है। का ये कौन सी रहमत हुई? खटखटाए तो वो जिसको खुदा का दरवाजा बंद नजर आता है। हसन बसरी अपने तो हक अपने बड़ों से सुना, अल्लाह का रहमत का दरवाजा तो 24 घंटे खुला रहता है। हर वक्त जब चाहो, घंटी बजाने की जरूरत कोई नहीं। और रात तहज्जुद की नमाज अल्लाह इसके मजे सबको नसीब फरमावे। फजर की अजान आपकी मस्जिद से, जोहर की अजान का बुलावा यहाँ से, असर की नमाज का बुलावा मस्जिद से अजान, मगरिब इशा का बुलावा जमीन पर, तहज्जुद का नमाज बुलावा अर्शे बरी पर, वहां से आवाज लगती है हल में मुस्तगफिरिन, है कोई मगफिरत करवाने वाला, गुनाह माफ करवाने वाला, रिज़्क़ की तंगियां दूर करवाने वाला। आओ रहमत का बाजार सज गया, मेरा बंदा तेरे आने में देर है, मेरे माफ करने में देर कोई नहीं। आजा ले जा, इतना नवाजूंगा, अल्लाह अकबर। तुझे किसी दर पे जाने की जरूरत कोई नहीं पड़ेगी। सारी ड्यूटी निभा रहे हो, एक ड्यूटी और निभा लो। बंदों का ताल्लुक बंदों से तोड़कर अल्लाह के साथ जोड़ना शुरू कर दो। और बंदे कौन है? जिसकी आंखें हो, चमड़ी चिट्टी हो, कद आवर हो, ये इंसान है। जिसको मैं और आप इंसान की निगाह से देख रहे हैं। इंसानियत क्या है? अल्लाह अकबर। जिस्म के हिस्से का एक बाल टूटे, यहां सुई चुभे, पूरे जिस्म में टीस उठने लग जाए। दर्द, एहसास, मोहब्बत, प्यार, खैर खाई, जो चीज अपने लिए पसंद वो दूसरे के लिए, जो खुद खाए, जो खुद पहने, जो खुद इस्तेमाल करे। मेरा भाई, मेरी बहन, मेरे बच्चे, मेरे सास ससुर, मेरे माँ बाप उसी बिहार पर होने चाहिए। बाकी सब ये रोला गोला बाजार भरे पड़े हैं। हर कोई अपनी अपनी में लगा पड़ा है, किसी को एक दूसरे का एहसास ही कोई नहीं। अंधेरी नगरी के अंदर रोशनी तलाश कर रहे हैं, अंधेरा दुनिया अंधेरा। अल्लाह का कुरान कहता है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। मस्जिद के दरवाजे पे खड़े होकर ऐलान कर दो, 4 बजे तक दुकानों में रिज़्क़ तलाश करने वालों, कारोबार में रिज़्क़ तलाश करने वालों, किस अंधी दुनिया के पीछे धक्का खा रहे हो? बनाने वाला खुद कह रहा है ये सारे का सारा धोखे का घर है।
سرکار مدینہ روح و قلب و سینہ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اب سیدہ فاطمہ الزہرا کے مکان پر تشریف لے گئے. کب؟ جب بیٹی کو بیائے ہوئے 3 دن ہو گئے. حضرت علی رخصتی لے کر اپنے گھر چلے گئے. 3 دن ہو گئے. باپ کو بیٹی یاد آ گئی. بیٹی کی یاد کی بےتابی میں ابا جان خود ملنے بیٹی کے گھر چلے گئے. جا کے پردہ دیکھا پیمند لگا ہوا. پردہ ہٹا کے دیکھا سیدہ کے گال اندر کو پچکے ہوئے. وہی جوڑا جو باپ کے گھر سے پھیل کے گئی, وہی 17 پیمند والی چادر جو ابا جان کے گھر سے اوڑھ کے گئی. لاکھ روپے کا. اللہ اکبر. جامع کلات میں جاتی ہو 3 گھنٹے کے لیے اپنے ماں باپ کے خون پسینے کی, اپنے بھائیوں کے خون کے قطرے جو لال جوڑے میں نچوڑ کے لاتی ہو, 2 گھنٹے کے بعد وہ ردی کی ٹوکری کے اندر بکتا ہے. خدا کی قسم تجھے باپ کی سفید داڑھی کا احساس کیوں نہیں ہوتا ہے؟ کیا آپ کی میری بیٹی کی عزت نبی کی دھیوں سے زیادہ؟ میں چاہتا ہوں 2 چادروں کا ذکر کر کے آپ سے رخصت ہوں, آپ سے دعا لوں. آؤ میں تمہیں 2 چادروں کا ذکر سناؤں. چادر دینے والا امام الانبیاء اور چادر لینے والی جنتی عورتوں کی سردار میں ہے. ایک کا نام سیدہ زینب, ایک کا نام سیدہ فاطمہ الزہرا. سیدہ فاطمہ الزہرا کی جب رخصتی کا وقت آیا, ادھر ام سلمہ, ادھر حضرت عائشہ, ادھر ازواج مطہرات کھڑی ہے. بیٹی پیار لینے اپنے ابا جان کے پاس آئی. رحمت عالم نے چہرہ دیکھا, اللہ اکبر, ایسا لگ رہا تھا جیسے آج ماں یاد آ رہی ہو. بیٹی کو گلے سے لگایا, سر پہ ہاتھ پھیرا. چادر کے اوپر سوراخ نظر آئے, چادر کے اندر سوراخ نظر آئے. آپ نے بیٹی کی چادر کو دیکھا, چادر کے کنارے سے لے کر پرنے کنارے تک انگلیوں کا اشارہ کیا. فرمایا عائشہ ام سلمہ دیکھ دی رخصت ہو رہی ہے, 17 پیمند والی چادر پہن کے جا رہی ہے. ایک پیمند چمڑے کا, 16 کپڑے کے لگے ہوئے. آپ نے فرمایا اللہ اکبر, ہے کوئی نئی چادر؟ ازواج مطہرات کے سر جھک گئے. آپ نے یوں نہیں فرمایا جبرائیل جنت سے جوڑا لے کے آ, بلکہ آپ نے فرمایا بیٹی کے لیے جنت کے جوڑے منگواؤں گا. امت کا غریب کیا کرے گا, ٹھیلے والا کیا کرے گا, مزدوری والا کیا کرے گا. اسی چادر میں بیٹی کو بیاہ کے دکھایا. جب بیٹی کا ہاتھ علی کے ہاتھ میں دینے لگے, فرمایا میری بیٹی اس 17 پیمند والی چادر پہ صبر کر لے, وعدہ کرتا ہوں قیامت کے دن جنتی عورتوں کی سردارل کا تاج محمد تجھے اپنے ہاتھوں سے پہنائے گا. تربیت بھی تو کوئی ہوتی ہے, بچوں کو سمجھانا بھی تو کچھ ہوتا ہے. اب آپ کہیں گے مولوی صاحب نئے کپڑے پہننے پہ منع کر رہے ہیں. پہنو, کھاؤ, پیو, وہ نعمت جس نعمت کا اللہ کو حساب دے سکو.